बहू, हमने तुम्हारी शादी का फैसला किया है। गाँव में अगर बेवा औरत की किसी के साथ शादी होती है तो वो गाँव का कोई कुत्ता होता है, इसलिए हम तुम्हारी शादी भी किसी कुत्ते के साथ करवा देंगे। फिर तुम उसी घर के किसी कमरे में उसके साथ गुजारा करना, ताकि तुम्हें तन्हाई का एहसास ना हो। ससुर की बात सुनकर मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। मैं किसी कुत्ते के साथ शादी कैसे कर सकती थी? मैं एक जवान लड़की थी, मेरी शादी तो किसी लड़के से भी हो सकती थी। लेकिन गाँव के अजीब और गरीब रवाज और ससुर के गुस्से के आगे मेरी कहाँ चलनी थी। उन्होंने खुद ही सारे गाँव वालों को इत्तला कर दी कि मेरी शादी वो एक कुत्ते के साथ करवा रहे हैं। गाँव में ऐसी अजीब और गरीब हरकतें होती रहती थी, इसलिए किसी ने भी इस बात पर कोई एतराज नहीं किया। सारे ही लोग जाहिल और बगैर पढ़े लिखे थे, फजूल रस्मों पर यकीन रखते थे, और बेवा औरतों को तो हमारे गाँव में पसंद भी नहीं किया जाता था। पहले तो हमारे गाँव में ये रिवाज था कि औरत को उसके शौहर के साथ ही जिंदा जलाकर मार दिया जाता था, मगर वक्त गुजरने के साथ ये रस्म तो खत्म हो गई थी। लेकिन मुझे सी बेवा औरतों से जीने का हक छीन लिया गया था। इसलिए मेरे साथ होने वाली ज्यादती पर भी किसी ने कोई आवाज ना उठाई, बल्कि सब ने कहा कि अच्छा है, सारी जिंदगी एक कुत्ते के साथ बंद रहेगी तो कोई दूसरा मर्द उस पर नजर भी नहीं डालेगा। मेरी देवरानी और जेठानी भी मेरी इस बेजोड़ शादी में बहुत खुश थी, क्योंकि जब से मेरा शौहर मरा था उन दोनों को अपने मर्दों की फिक्र सताती थी कि कहीं मेरी तन्हाई की वजह से उनके शौहर मेरी तरफ मतवज्जो न हो जाए। और एक कुत्ते के साथ शादी होने के बाद भी मैं सारी जिंदगी उनकी मुलाजमा बनकर ही रहती, और उन्हें मुफ्त में घर का सारा काम काज करा कराया मिल जाता। इसलिए उन्होंने भी मेरा साथ न दिया और फिर एक कुत्ते के साथ मुझे जबरदस्ती फेरे लेने पर मजबूर कर दिया गया। वो एक स्याह रंग का गाँव का आवारा कुत्ता था जो अक्सर हमारे दरवाजे पे ही बैठा रहता था। उसे ये कहकर मेरे लिए मुंतखब किया गया कि वो मेरी ही मोहब्बत में दरवाजे पे रहता है, और फिर मुझे एक छोटा सा कमरा भी दे दिया गया। मैं कम से कम आंगन से कमरे में तो पहुंची थी, लेकिन मेरे अंदर की तृष्णा तो अब भी खत्म नहीं हो सकी थी। वो कुत्ता रात होते ही मेरे पास कमरे में आ जाता और सारा दिन गाँव की गलियों में आवारा घूमता। उसका होना आना होना मेरे लिए बिल्कुल बेमानी सा था। हाँ, अलबत्ता वक्त गुजरने के साथ साथ वो मुझसे काफी मायूस हो गया था। अपनी जबान से कभी मेरा गाल चाटता तो कभी मेरा पेट। उसकी ऐसी हरकतों से मेरे अंदर मजीद जिनसी ख्वाहिशात पैदा होती, लेकिन एक कुत्ते के साथ मैं क्या अपनी ख्वाहिश पूरी कर सकती थी? इसलिए मैं फिर वही आधी रात को उठकर अपने ऊपर पानी डालती और जैसे तैसे अपने आप को संभालने की कोशिश करती। मेरी देवरानी और जेठानी अक्सर मेरा मजाक बनाती और कहती कि शादी को इतने दिन हो गए हैं, खुशखबरी कब सुनाओगी? और तुम अच्छी तरह जानती थी कि मेरा बच्चा तो हो नहीं सकता, इसलिए जानबूझकर मुझे जलाया करती थी। दरअसल मैं उन दोनों से कहीं ज्यादा खूबसूरत और जवान थी। उनके अंदर हमेशा से मेरे लिए हसद मौजूद था, और मेरे शौहर के मरते ही वो हसद बाहर आ गया था। मेरे शौहर ने मुझसे मोहब्बत की शादी की थी, वो मेरा बहुत ख्याल रखते थे, और यही वजह थी कि मेरी देवरानी और जेठानी मुझसे खार खाया करती थी। लेकिन जैसे ही अनुपम इस दुनिया से गए, उन दोनों को मुझ पर सितम के पहाड़ तोड़ने का मौका मिल गया। उनके अंदर का हसद पूरी तरह बाहर आया, और अब वो लोग बार बार मुझसे बच्चे का सवाल करके मुझे बहुत ज्यादा दुखी कर दिया करती, और फिर दोनों मिलकर खूब हंसती। मेरी इस बेजोड़ शादी को महीना ही गुजरा था कि दूसरे गांव में मेरे ससुर के खानदान में शादी थी। सभी लोगों को शादी में जाना था, लेकिन मुझे ना ले जाया गया। बेवगी का दाग मुझ पर अब भी बाकी था। कुत्ते से होने वाली शादी ने भी मेरे ऊपर से मनहूस का लेबल नहीं हटाया था, क्योंकि गांव वालों का यही कहना था कि जवान अनुपम की मौत मेरे मनहूस कदमों की वजह से हुई है। सारे घर वालों ने शादी में जाने की तैयारी की, और मुझे उस कुत्ते के साथ ही तनहा छोड़कर हफ्ते भर के लिए दूसरे गाँव चले गए। सबके जाने के बाद मैं बहुत ही ज्यादा खुद को तनहा महसूस कर रही थी, और अनुपम को याद करके आंसू बहा रही थी कि जब भी मेरा दूसरा शौहर यानी वो कुत्ता मेरी गोद में आकर बैठ गया, मेरे गालों को चाटने लगा। मैंने बेसाख्ता ही उसे अपनी बाजुओं में भर लिया तो वो मेरे पेट को भी चाटने लगा। मैं भी धीरे धीरे उसकी कमर सहलाने लगी। वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी जबान मेरे जिस्म पर फेर रहा था। मैं भी आंखें बंद करके लेट गई थी। मुझे बहुत सुकून सा महसूस हो रहा था, और तसव्वुर में मैं अपने शौहर अनुपम को याद कर रही थी। कब मुझे नींद लगी पता ही नहीं चला था। बस मुझे इतना याद था कि वो कुत्ता मेरे ऊपर था और मुझे बहुत ज्यादा प्यार कर रहा था। समझ मेरी आंख हुई तो मेरी जान निकल गई, क्योंकि मेरी साड़ी चारपाई से नीचे पड़ी थी और वो कुत्ता मुझसे चिमट कर सो रहा था। मेरी हालत बता रही थी कि रात को क्या कुछ हो चुका है। मुझे तो कुछ याद भी नहीं था, मगर ये सोचकर मैं शर्म से पानी पानी हो गई थी कि मैंने एक कुत्ते के साथ अपनी ख्वाहिश को पूरा किया है। मैं नहीं जानती थी कि इंसान और जानवर का जिनसी अमल मुमकिन है या नहीं, लेकिन मेरे अंदर एक सुकून सा जरूर उतर गया। मैंने अपनी साड़ी उठाई और ऐसे ही वॉशरूम में चली गई। काफी देर तक गुस्ल करने के बाद जब मैं बाहर निकली तो वो कुत्ता भी जाग गया था और दौड़कर मेरी गोद में चढ़ गया और फिर से मुझे चाटने लगा। बेख्तियारी मुझे उस पर प्यार आ गया। फिर एक हफ्ता इसी तरह गुजर गया। हर रात वो मुझसे प्यार करते करते सो जाता, और जब सुबह मेरी आंख खुलती तो मैं बेलिबास होती। वो किस तरह मुझे लिबास से आरी करता और मुझसे ताल्लुक कायम करता, मुझे पता ही ना चल सका था। मैं बस उसकी मोहब्बत में मदहोश हो जाती, और फिर सुबह ही मेरी आंख खुलती। हफ्ता गुजरा तो सारे घर वाले भी वापस आ गए। उसके बाद एक नॉर्मल सी रूटीन शुरू हो गई। मैं उस कुत्ते की इतनी आदी हो गई थी कि उसके साथ मुझे बुरा नहीं लगता था। अलबत्ता घर वालों के आने के बाद मैंने दोबारा से उसे अपने ज्यादा करीब नहीं आने दिया था, क्योंकि ये बात मेरे लिए बहुत शर्म का बाइस थी कि मैं कुत्ते के साथ अपनी ख्वाहिशात को पूरा कर रही हूँ। घर वालों को पता चलता तो न जाने वो क्या सोचते, इसलिए मैं रात को भी उस कुत्ते को खुद से दूर रखती। मुझे लगा था ये बात बस उस कमरे की हद तक ही रहेगी, लेकिन महीने बाद एक ऐसी खबर मुझे सुनने को मिली कि जिसके बाद ये बात छुप न सकी, क्योंकि मैं मामला हो चुकी थी। सवेरे ही नाश्ता बनाते हुए मुझे उल्टियाँ शुरू हुई, और फिर उसके बाद ये सिलसिला बढ़ता चला गया। तंग आकर मेरे ससुराल वालों ने दाई को बुलाया तो उसने बताया कि मैं तो हामला हूँ। हर कोई हैरान रह गया था। पूरे गाँव में ये खबर फैल गई थी कि मीना कुमारी के पास बच्चा होने वाला है, वो एक कुत्ते के बच्चे को पैदा करने वाली है। इस खबर ने मुझे झंझोर कर रख दिया था, और मेरी समझ नहीं आ रहा था कि मैं कुत्ते के बच्चे की माँ कैसे बन सकती हूँ। मेरे पास किस तरह का बच्चा पैदा होगा? क्या वो कुत्ते की तरह का होगा या इंसान की तरह का? सारे गांव वाले मुझसे मिलने के लिए आ रहे थे और अजीबो गरीब सवाल कर रहे थे। कुछ बड़ी उम्र की औरतें तो ये भी जानना चाहती थी कि मैंने कुत्ते के साथ जिनसी ताल्लुक कैसे कायम किया, और मैं शर्म के मारे अपने कमरे में कैद होकर रह गई थी। मेरी जिठानियों ने तो मुझे खूब बुरा भला कहा था। उनकी नज़र में मैं एक बदकार औरत थी,
جس نے ایسی گندی حرکت کی تھی. مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ اگر میرا کتے کے ساتھ تعلق قائم کرنا اتنا غلط تھا تو پھر ایک کتے کے ساتھ میری شادی کروانا کیا صحیح تھا. مگر گاؤں کے بڑوں کے سامنے زبان کھولنے کی میری ہمت نہیں تھی. سارے گاؤں میں چیمہ گوئیاں شروع ہو گئی تھی. ہر کوئی یہی بات کر رہا تھا کہ مینا کماری کے پاس کتے کا بچہ پیدا ہوگا. مجھے تو خود میں یہ سوچ کر بہت خوف آ رہا تھا. گاؤں کی دائی نے میرا کیس کرنے سے انکار کر دیا تھا کیونکہ اس کا کہنا تھا کہ پتہ نہیں اس کے وقت کیا پیچ گیا ہوں. مگر پھر میرے سسرال والوں نے اس کی بہت محنتیں کی تو وہ راضی ہو گئی. جیسے تیسے میں نے 9 مہینے گزارے تھے اور پھر درد کی شدت سے میں تڑپنے لگی تھی. گاؤں کی دائی کو بلوایا گیا تو اس کے پیچھے پیچھے پورا گاؤں بھی امٹ پڑا. ہر کوئی پہلے میرے بچے کو دیکھنا چاہتا تھا. بہت تکلیفوں کے بعد میں نے جب بچے کو جنم دیا اور اس کے رونے کی آواز میرے کانوں میں پڑی تو میری سانس رک گئی. اس کی آواز تو بالکل کسی انسان کے بچے کی طرح تھی. لیکن پھر جب دائی نے وہ بچہ مجھے دکھایا تو مجھے لگا کہ میں اگلا سانس نہیں لے سکوں گی کیونکہ وہ بچہ ہو بہو میرے دیور کے جیسا تھا. میرے دیور کے چہرے پر ایک سیاہ رنگ کا بڑا سا پیدائشی داغ تھا اور میرے بچے کے چہرے پر بھی وہی داغ موجود تھا. وہ بالکل انسانی بچہ تھا جسے دیکھ کر کوئی بھی کہہ سکتا تھا کہ یہ میرے دیور کا بچہ ہے. دائی کی حالت بھی کچھ عجیب سی تھی. شاید اسے بھی یہ بات سمجھ آ گئی تھی کہ پھر میرا بچہ پیدا ہو گیا ہے. یہ سن کر جب میری دیورانی اور جٹھانی اندر آئی تو بچے پہ نظر پڑتی ہی وہ دونوں بھی ہکا بکا رہ گئی. دیورانی کا حال تو بہت ہی برا تھا. سارا گاؤں باہر جمع تھا اور میرا بچہ اپنے آپ میں اس بات کا ثبوت تھا کہ وہ کس کا بیٹا ہے. سارے گاؤں والوں کو گھر سے باہر نکال کر میری جٹھانی نے دروازے بند کر دیے تھے اور کہہ دیا تھا کہ بچہ کسی کو دکھانے کے لائق نہیں ہے. سب گاؤں والوں میں شور مچ گیا تھا کہ میرے پاس کتے کا بچہ پیدا ہوا ہے. کچھ ہی دیر میں سارے سسر ساڑ جٹھانی دیور دیورانی میرے کمرے میں جمع ہو گئے. سب عجیب سی نظروں سے میرے دیور کو دیکھ رہے تھے کیونکہ اب یہ بات کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں تھی کہ یہ گناہ کس کا ہے. میری دیورانی جو بار بار میرا مذاق اڑا کر کہتی کہ میں کتے کے بچے کو جنم دینے والی ہوں اس کی زبان پر تو پوری طرح ہی تالا لگ گیا تھا. سب سے زیادہ وہی مجھے تنگ کرتی تھی, مجھے برا بھلا کہتی تھی. شاید قدرت نے اسے اسی بات کی سزا دی تھی. پھر میرے جیٹ نے بڑے سخت لفظوں میں اپنے بھائی سے کہا کہ یہ کیا ہے. مجھے پہلے ہی شک تھا کہ تمہاری نظر ٹھیک نہیں ہے, اسی لیے میں نے مینا کماری کی شادی جلد بازی میں کتے سے کروا دی تھی تاکہ تم اس سے دور رہو. لیکن نہ جانے کب کیسے تمہیں یہ حرکت کر دی. میرے جیٹ مجھ سے بھی پوچھ رہے تھے کہ کیا میں بھی سارے عمل میں اپنی مرضی سے شریک تھی. میرا حال تو بہت ہی خراب تھا. میں نے روتے ہوئے کہا کہ مجھے نہیں معلوم کہ میرے ساتھ کب زیادتی کی گئی, یہ گناہ کب ہوا, مجھے کچھ اندازہ نہیں. اور پھر جب سب نے میرے دیور سے سختی کی تو اس نے ساری بات خود ہی بتا دی. وہ کہنے لگا کہ وہ اکثر راتوں کو مجھے دیکھتا تھا. پھر ایک رات جب میں اس کے کمرے کی کھڑکی سے جھانک رہی تھی تو اس نے مجھے دیکھ لیا تھا. اسی وقت وہ سمجھ گیا تھا کہ میں اپنی تنہائی سے پریشان ہوں. پھر جب میری شادی کتے سے کروائی گئی تو وہ سوچنے لگا کہ اگر وہ میرے ساتھ کچھ برا بھی کریں گے تو کسی کو پتہ نہیں چلے گا, اور اپنی بے چینی کی وجہ سے میں بھی کسی سے کچھ نہیں کہوں گی. جب سب گھر والے شادی میں گئے تو وہ شہر جانے کے بہانے واپس گاؤں لوٹ آیا. لیکن میرے سامنے گھر نہیں آیا بلکہ رات کے اندھیرے میں گھر میں آتا اور میرے پانی کے مٹکے میں نیند کی دوا ملا دیتا. اور پھر وہ پینے کے کچھ ہی دیر کے بعد جب میں نیند میں کھو جاتی تو میرے ساتھ اپنی خواہشات پوری کر کے واپس چلا جاتا. اسی طرح اس نے ایک ہفتہ ہر رات مجھے استعمال کیا تھا اور میں اتنی بیوقوف تھی کہ یہ سمجھتی رہی کہ میرے ساتھ کتے نے تعلق بنایا ہے. وہ اپنی بیوی کے ساتھ خوش نہیں تھا. اس کی بیوی جس طرح مجھے تانے مارتی تھی اسی طرح ہر بات پر اسے بھی ذلیل کرتی تھی. وہ اپنی بیوی سے چھٹکارا چاہتا تھا. سارا سچ جاننے کے بعد اس کی بیوی خود ہمیشہ کے لیے اسے چھوڑ کر چلی گئی اور پھر میرے سسر نے میرے دیور کے ساتھ میری شادی کروا دی کیونکہ سارے گاؤں کو بھی کچھ عرصے کے بعد یہ پتہ چل گیا تھا کہ یہ بچہ کس کا ہے. سارے گاؤں والے ہم پر تھو تھو کر رہے تھے, اس لیے میری شادی کروا کر اس مسئلے کو نپٹا دیا گیا. میری تنہائی بھی دور ہو گئی تھی اور میرے دیور کی زندگی بھی سنور گئی. البتہ جو کچھ اس نے کیا تھا وہ صحیح نہیں تھا, مگر اس کی معافی مانگنے پر میں نے اسے معاف کر دیا تھا کیونکہ اس کی بدولت میری ایک کتے سے جان چھوٹ گئی تھی. آج بھی بہت سارے لوگ دیہاتوں میں یہ رسم رائج ہے کہ بیوہ عورت کو جینے کا حق نہیں دیا جاتا. اسے سفید ساڑی پہنا کر اس کمرے میں یا تو قید کر دیا جاتا ہے یا پھر اتنا مجبور کر دیا جاتا ہے کہ وہ ہر خوشی کے موقع پہ خود کو خود ہی سب سے دور کر لیتی ہے. جبکہ میرا ماننا ہے کہ بیوہ ہونے میں کسی عورت کا اپنا قصور نہیں ہوتا. میرا شوہر مر گیا تھا, اس میں میری کوئی غلطی نہیں تھی. مجھے بھی جینے کا حق تھا, میری بھی خواہشات تھیں. اگر پہلے ہی صحیح طریقے سے میری شادی کر دی جاتی تو شاید یہ اتنا کچھ غلط نہ ہوتا. بہت سے لوگ کہیں گے ایسا تو کچھ بھی نہیں ہوتا, یہ سب صرف بدنام کرنے کی سازشیں ہیں. میں ان لوگوں سے اتنا ہی کہنا چاہوں گی کہ اپنی آنکھیں کھولیں, اپنے ارد گرد ایسے گاؤں دیہاتوں میں جھانکیں جہاں اب بھی ایسی رسومات رائج ہیں. آنکھیں بند کرنے سے سچ جھوٹ نہیں ہو جاتا اور نہ ہی خطرہ ٹلتا ہے. ہمیں ایسے لوگوں کے خلاف باقاعدہ مہم چلانی ہوگی جو آج کے دور میں بھی عورتوں کی شادی درختوں